मैं तो बहुत बेहतरीन एहसासात लेके जा रहा हूँ। ये उनके घर पे मेरी पहली आमद है। हुर मुजाहिदीन, उनकी जदोजहद अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़, पीर साहब के दादा की इंतहाई बहादुराना जदोजहद, हुर मुजाहिदीन की जदोजहद, वो हमारी तारीख़ का एक बेहतरीन दरख़शां बाब है। अंग्रेज़ों ने उनको शहीद किया, उनकी उसका पता नहीं चला कि उन्हें कहाँ दफन कर दिया गया। आज उनके नवासे को सुन के दिल को इंतहाई तस्कीन हुई। पोते को उनको बड़ी तस्कीन हुई। खुदा उनको आबाद रखे। मैं तो मुतमयन हूँ, बल्कि मुतयक्किन हूँ कि पाकिस्तान के जमहूरी लोगों का इंतहाई बेहतरीन इत्तेहाद बनेगा। पीर साहब की दुआएँ होंगी। सिंधी, बलूच, पश्तून, पंजाबी सब जमहूर की आज़ादी के लिए सड़कों पे होंगे और इंशाअल्लाह फिस्ताई क़ुव्वतों को बदतरीन शिकस्त होगी। सर नहीं, एक मिनट सलमान साहब जी, बहुत शुक्रिया। हम बहुत मशकूर हैं पीर साहब के और GDA की तमाम जमातों के। आज हमें बहुत अच्छी यहाँ पजीराई मिली और ये बिल्कुल बात वाज़ेह है कि हम एक ही जहन से आगे बढ़ेंगे। हमारे दरमियान कोई ज़हनी दूरी नहीं है। हम बिल्कुल वाज़ेह हैं कि PTI की सियासत अवाम की सियासत है, गरीब की सियासत है, हारी की सियासत है, मज़दूर की सियासत है। हमारा मकसद इक़्तिदार हासिल करना नहीं है, ओहदा हासिल करना नहीं है। हमारा मकसद अब हर मज़लूम की आवाज़ बुलंद करना है। वो सिंध का हारी हो जिसका पानी छीना जा रहा है, वो बलोच हो जो गुमशुदा है, वो पख्तून हो जिसको लहूलुहान कर दिया गया है, या वो अब पंजाबी हो जिसको ये नहीं पता कि रात वो अपने घर जाता है, सोता है तो सुबह वो उठेगा या नहीं उठेगा। तो इस वक्त एक जुल्म का, जबर का, धौंस का निज़ाम है, उसके ख़िलाफ़ हम सब मिलकर अब खड़े हैं। और इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान की बका शराफत में है, हमारे आइन में है, हमारे कानून में है। एक ऐसा निज़ाम जो धौंस पर मबनी हो, जो झूठ पर मबनी हो, जो इलेक्शन की लूट पर मबनी हो, वो नहीं चल सकता। हम उसके ख़िलाफ़ भरपूर मज़ाहमत करेंगे, पूरे पाकिस्तान में करेंगे। गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर से लेकर गवादर और तुर्बत तक हर जगह आप देखेंगे कि एक ही आवाज़ बुलंद होगी। हम इंसान के हुकूक की जंग लड़ेंगे। बहुत शुक्रिया। अच्छा, मैं सबसे पहले तो GDA की तमाम क़यादत की, पीर साहब की शुक्रिया अदा करता हूँ। सिर्फ इतना कहूँगा कि जो हमारी दावत थी उन्होंने वो दावत कबूल की। इंशाअल्लाह हम जो 26 और 27 को महमूद ख़ाजा अज़ीज़ साहब और शाह खान अब्बासी ने जो कॉन्फ्रेंस बुलाई है, वो बुनियादी तौर पर कौमी एजेंडे के लिए है। कि जो कौमी एजेंडा है कि हमारे पंजाब, हमारे सिंध, हमारे खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, उनकी तमाम नुमाइंदगी आएगी। वो बैठेगी कि पाकिस्तान को कैसे बचाना है। और जो 1973 आइन के साथ जो खिलवाड़ हुआ है और 26वें आइनी तरमीम के तहत जो अदालतों को मैनेज किया गया है, और उस अदालतों को जिस तरह जो है ना एग्जेक्टिव की एक किरदार दी गई है, यानी अभी अदालत के अंदर आप तस्वर नहीं कर सकते कि कोई फैसला ऐसा हो कि वो एग्जेक्टिव के ख़िलाफ़ होगा, क्योंकि वहाँ उसकी इन्फ्लुएंस आ गई और उन तमाम जजों को डेडलाइन लगाया गया जो थोड़ा बहुत किरदार अदा कर सकते हैं। इस वक्त ज़रूरत इस बात की है कि पूरी कौम निकले, पूरी कौम आवाज़ उठाए, इसलिए कि इस मुल्क में आइन और कानून की हुक्मरानी होगी, आज़ाद दिया होगी, और इस मुल्क में वो पार्लियामेंट होगा जो पार्लियामेंट आवाम की सही मानों में नुमाइंदगी होगी। मैं आखिर में इतना कहूँगा कि पीपल पार्टी ने बड़ा मायूस किया। ये जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पार्टी थी, जिसका दावा है कि हमने 1973 आइन बनाया है, उन्होंने 1973 आइन को पमाल किया उनके नवासे ने और उनके पार्टी में। ये अभी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पार्टी नहीं है, ये आसिफ ज़रदारी की पार्टी है। पीपल पार्टी जो है ना वो फौत हो चुकी है, क्योंकि इनके खालिक ने जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था उसको दफना दिया गया। इंशाअल्लाह हम कोशिश कर रहे हैं कि मुल्क में एक वो पाकिस्तान बनाए जो कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान है। कौन सा ऐसा चाहते, वो कौन सी जमहूरियत थी जब फैज़ हमीद पार्लियामेंट चलाते थे, तब उस जमहूरियत के खिलाफ आप कभी नहीं निकले। अब क्यों पार्लियामेंट और सियासतदानों के खिलाफ? देखिए, हमने वाज़ेह बात की है
کہ آئین کی بالادستی یہ ہے کہ تمام اداروں کی جو جورسڈکشن ہے، جو پیرامیٹرز ہے، اس کے اندر کام کرے. جو بھی ہوگا آئین کے اندر پارلیمنٹ کا جو کردار ہے وہ پارلیمنٹ ادا کرے، فوج کا جو کردار ہے فوج ادا کرے، عدلیہ کا جو کردار ہے وہ عدلیہ ادا کرے. جیسے وفاق میں آپ کے خلاف انتقامی کارروائیاں ہوتی ہیں، ویسے سندھ میں بھی اپوزیشن کے خلاف انتقامی کارروائیاں ہوتی ہیں، تو کیا جو آپ کے وفاقی حکومت کے ساتھ مذاکرات چل رہے ہیں، آپ سندھ حکومت جن کے ساتھ انتقامی کارروائیاں کرتی ہے اس میں آپ سندھ کے معاملات بھی رکھیں گے؟ دوسرا یہ بتا دیں کہ آپ آئے تھے ان سے اتحاد کرنے، کیا اتفاق ہوا ہے وفاقی حکومت کے خلاف اتحاد؟ دیکھیے اس پہ ہماری انڈرسٹینڈنگ بن گئی ہے، باقی نیٹی گریٹی ہم آپس میں طے کریں گے. رات کو بھی ہمارا ایک دوسرا بیٹھک ہے، اس میں بھی مزید ڈیٹیل ڈسکس ہوگی. اور اس وقت تو آپ کو پتہ ہے ہمارا لیڈر عمران خان جیل میں ہے، ہمارے سینکڑوں نہیں ہزاروں کے تعداد سے ہمارے ورکر جیلوں میں ہیں. اور اس طرح ابھی سندھ میں بھی انہوں نے انتقامی کارروائی شروع کی ہے. نیب کو استعمال کیا جا رہا ہے، FIA کو استعمال کیا جا رہا ہے، ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے. یہ ڈر اور خوف سے کوئی ڈرے گا نہیں. انشاءاللہ ہم امید رکھتے ہیں کہ اس جدوجہد میں پوری پاکستانی قوم اور سول سوسائٹی آگے ہے. آپ یہ بتائیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا عدالتی جنگ لڑنے سے آپ عمران خان کو باہر لا سکتے ہیں، یا کوئی عوامی سطح پر کوئی ایسی مزاحمت یا کوئی دیکھیں ہم عوامی جدوجہد بھی کریں گے اور عدالتی جدوجہد بھی کریں گے. ہم تمام آئینی اور قانونی راستے اپنائیں گے. یہ بتا دیں آپ کا جو اتحاد ہے وہ حکومت کے خلاف ہے، اگر تو کیا حکومت کے خلاف کوئی ملک گیر تحریک آپ چلانے جا رہے ہیں کہ اس حکومت کو ڈی ویل کیا جائے؟ کیا مول مقصد آپ نہیں، وہ تو ہم آپس میں مشاورت سے کریں گے نا. جب آپ ہماری کمیٹیاں بنیں گی، آپس میں مشاورت ہوگی، پھر آگے کی سوچیں گے کہ ہم نے آگے کیا اقدام اٹھانا ہے. پانی کے حوالے سے سراپا احتجاج ہے. آپ خود نہیں چاہتے کہ عمران خان باہر آئے، کون سے آپ کے رہنما ہیں جو نہیں چاہتے کہ عمران خان باہر آئے؟ ان سے پوچھے. سندھ کے لوگ اس وقت 6 کینالوں کے خلاف سراپا احتجاج بنے ہوئے کہ جو کینال بن رہے ہیں اس سے سندھ کی زندگی اور موت کا مسئلہ ہے. PTI کا اس پہ کیا موقف ہے، اور کیا پورے ملک میں PTI اور باقی جو آپ کے ساتھ اتحادی ہے؟ جی ہمارا موقف میں عرض کر چکا ہوں، صفدر عباسی صاحب نے بھی ذکر کیا، بالکل واضح ہے. ہم سندھ کے ساتھ کھڑے ہیں، سندھ کے ہاری کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ سندھ کا پانی چھینا جائے کسی گرین انیشیٹو کے لیے یا کسی اور خطے کو دیا جائے. تو ہم بالکل سندھ کے حقوق کے لیے لڑیں گے، سندھ کے ساتھ ہم کھڑے ہیں. میں نے عرض کیا ہم ملک کے ہر حصے کے حقوق کے لیے لڑیں گے اور کھڑے ہیں. ہمارا کوئی فاصلہ نہیں ہے سندھ سے. ہم بالکل سندھ آتے بھی رہیں گے. ہماری یہاں کی پارٹی بہت متحرک ہے. نیم عادل صاحب کھڑے ہیں، یہ ابھی سندھ کا اندرونی سندھ کا دورہ کر کے آئے ہیں. یہ عمل جاری رہے گا. ہم اس تحریک کا مکمل طور پہ حصہ بنے رہیں گے. صاحب یہ بتائیے کہ IMF کے ساتھ آپ کی میٹنگ ہو رہی تھی، اس کا کیا ہوا؟ دیکھو ہماری کوئی میٹنگ نہیں ہوئی ہے سلمان صاحب. IMF سے کوئی میٹنگ نہیں ہونی تھی. ہم نے ایک خط ان کو لکھ دیا ہے، عمر ایوب صاحب نے، کہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ اس ملک کی کیا صورتحال ہے. وہ آ کے ملے ہیں خود چیف جسٹس سے. تو یہ ان کی ایک خواہش ہے کہ وہ جانیں کہ اس ملک میں قانون کی کیا صورتحال ہے. دیکھیں کوئی بھی ادارہ مالیاتی ادارہ ایک جنگل میں پیسے نہیں پھینکتا. وہ دیکھتا ہے کہ اس ملک میں کوئی قانون ہے، یہاں پہ کوئی نظام ہے یا نہیں ہے. تو اس حوالے سے ہم نے اپنی گزارشات، اپنا موقف بھیج دیا ہے، ہر ادارے کو بھیج دیا ہے جس کو معلوم ہونا چاہیے. سلمان صاحب آپ کے ایک وقت میں چیف جسٹس آف پاکستان سے بھی ملاقات کی ہے، تو آپ سمجھ رہے ہیں یہ مناسب بات تھی کہ چیف جسٹس سے ملاقات کر کے معاملات طے کیے جائیں؟ نہیں، معاملات طے نہیں کیے. میں اس ملاقات میں شامل تھا، لطیف کھوسہ صاحب بھی شامل تھے. دیکھیے ہم نے ملاقات عمران خان صاحب سے مشاورت کے بعد کی، ان کی مرضی سے کی، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں کوئی بھی دروازہ جو ہے وہ بند نہیں چھوڑنا چاہیے. ہم ہر جگہ دستک دیں گے. ہم نے چیف جسٹس کو کہا کہ ہم 26ویں آئینی ترمیم کو نہیں مانتے، نہ اس کے متن کو مانتے ہیں، نہ طریقہ کار کو مانتے ہیں. لوگوں کو اغوا کیا گیا، تشدد کے ذریعے یہ ترمیم ہوئی. یہ بالکل باشگاف الفاظ میں ہم نے بات کی. ہم نے یہ بھی کہا، ہم نے صاحب یہ کہیے گا کہ ملک میں گرینڈ الائنس بنانے کی باتیں ہو رہی ہیں. کل بھی کوئی اجلاس ہوا تھا، آج بھی یہاں پہ آئے ہیں اتحاد کے لیے GDA کے پاس، لیکن یہ کہا یہ جا رہا ہے کہ JUI کے سربراہ مولانا فضل الرحمان وہ اس گرینڈ الائنس کی
सदारत मांग रहा है इस बात में नहीं नहीं बिल्कुल इसमें कोई हकीकत नहीं है, न कोई इस किस्म डिस्कशन हुई है, हमारे उनके साथ एंगेजमेंट है। एक मिनट प्लीज, एक मिनट पहले ये फिर आप लोग कहते हैं कि जो रेगुलेट के साथ थे वो पीछे हट गए, वुकला ने पीटीआई पर नहीं ऐसा कुछ नहीं कब्जा कर लिया है और अंदरूनी इख्तिलाफात है, इसको किस तरह देखते हैं? दूसरा, एक मिनट, अंपायर की तरफ से कोई इशारा आया है, कोई थर्ड अंपायर के आप रिव्यू का इंतजार कर रहे हैं? नहीं कोई थर्ड अंपायर नहीं है, हमारा किसी थर्ड अंपायर की तरफ कोई राब्ता नहीं है। हम जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, अवाम की सियासत के लिए अवाम के साथ होंगे, सड़कों पे होंगे, हम अदालतों में भी होंगे, हम हर सतह पे ये करेंगे। देखिए इस वक्त जो पीटीआई की लीडरशिप है उसको इमरान खान का एतमाद हासिल है, कोई बंदा अपने आप को पीटीआई पे मुसल्लत नहीं कर सकता। इमरान खान साहब हर एक को जानते हैं, उन्होंने परखा है, उन्होंने मौके की मुनासबत से फैसले किए हैं और ये फैसले होते रहेंगे। थैंक यू।